जो है सर एक बात समझा दें, उन्होंने कहा जी हम किसी ऐसे, मैं फिर आपसे पूछ रही हूँ सर, आपको लगता है कि जहांगीर तरीन इमरान खान जैसे मकबूल तरीन लीडर जिनके साथ इस वक्त तमाम इदारे उनकी मदद कर रहे हैं, उनके साथ खड़े हुए हैं, उनको धमकी दे सकते हैं सर? और जो ये MNAs MPs जहांगीर तरीन साथ लिए फिर रहे हैं, पावर शो कर रहे हैं जो आप बता रहे हैं सर, क्या ये सिर्फ जहांगीर तरीन के कहने पे इमरान खान और एस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ जा सकते हैं ये लोग? मैं समझता हूँ कि ना तो इमरान खान मकबूल तरीन है, अच्छा, और ना इदारे उनके साथ खड़े हैं। मेक नो मिस्टेक, दो चीजें मैं करेक्ट कर दूं, ना इदारे इमरान खान साहब के साथ खड़े हैं, ये है एक्सपीडियंसी, ये है मैरिज ऑफ कन्वीनियंस, ये होती है चॉइसेस। मुस्लिम नून ने बज़ाहिर मुझे नहीं पता अंदर से जैसे जनरल साहब फरमा रहे हैं कि सियासी जमातें कुछ भी कर सकती हैं, खुदा गवाह है कि मैं बिल्कुल उसमें नहीं, लेकिन मैं सिर्फ ये होगा कि मुस्लिम नून अपनी पॉपुलर पॉलिटिक्स को स्टेक पे लगाएगी अगर ये करेगी। लेकिन मुस्लिम नून अगर ये नारा लगाती है कि हमने इदारों की कोई इस मामले में मदद नहीं करनी इमरान को डिसलॉज करने में, तो फिर तो एक्सपीडियंसी का तकाजा है कि वो इमरान खान साहब के साथ रहें। लेकिन अपने आप करेक्ट करें पारिस, और मेरे थोड़े से तजर्बे का फायदा उठा लें कि दायरे 3 साल से इमरान खान साहब के साथ नहीं खड़े, जैसे कहा जाता हम एक सफ़े पे हैं। जब आप 10 दफा के एक सफ़े पे हैं तो समझें कि उस तरह आप एक सफ़े पे नहीं हैं, आप कुछ ना कुछ उसमें मामला गड़बड़ है। और आप कहते हैं कि चेयरमैन सेनेट भी मुंतखब करा लेते हैं। अगर इतना था, इदारे साथ थे, तो ये गिलानी क्यों जीत गए? यूसुफ रज़ा गिलानी को जो पहला, जो मैं आपको अंदर की बात बता रहा हूँ, उनको सेनेट चेयरमैन बनवाना था। ये ठीक है कि इमरान खान साहब इंतहाई जहानत से, फतानत से ये लड़ाई इमरान खान साहब से अच्छी को नहीं लड़ सकता। 3-4 चीजें हैं जो मैं बार बार कहता हूँ, इमरान खान साहब से ज्यादा दलेर पॉलिटिशियन में पूरी सियासत में कोई नहीं है। He is daredevil। दूसरी बात यह है कि वो इन इदारों को पे अंदर से एतमाद नहीं करता, अंदर से एतमाद नहीं करता, किसी दिन भी नहीं करेगा। और तीसरी बात यह है कि इमरान खान साहब का ये कुछ भी नहीं बिगाड़ सकते। चुनाचे एक मौका आता है कि इमरान खान साहब ने, जैसे वो कहते हैं कि थ्रोइंग द ग्लव्स, उन्हें कह दिया ना, उन्हीं दिन आप तक खबर पहुंची होगी, आप मुझसे ज्यादा बाखबर है कि मैं असेंबली डिसॉल्व करूंगा, और साथ क्या कहा, नवाज शरीफ को और बेनजीर को, नवाज शरीफ को और मरियम नवाज को बुकते। जी सर, ये मुझे नहीं कहा था। जब वो मेमन डैम, एक आखिरी बात सुने, मेमन डैम के ऊपर जब जनरल बाजवा साहब सामने बैठे थे, साकिब निसार साहब बैठे थे, बिल्कुल आज से 2.5 साल पहले, तो उन्हें कहा था कि NRO दिया तो पाकिस्तान से गद्दारी होगी। वो किसको कह रहे थे? कोई बंदा NRO दे रहा होगा वहां पे बैठा हुआ है जिसको कह रहे थे। और साथ क्या कहते थे? उन्होंने कहा हुकूमत छोड़ दूंगा, NRO नहीं दूंगा। वो नवाज शरीफ को तो नहीं कह रहे थे हुकूमत छोड़ दूंगा। सर मैं जरा ब्रेक ले लूं। इमरान खान साहब मेरे ख्याल में बुज़दार से लेके इस लड़ाई तक पारिस, ही इज टू गुड फॉर एस्टेब्लिशमेंट। बिल्कुल ठीक, मैं एक ब्रेक ले लूं। पर जनरल साहब जरा बताइएगा, इदारे खड़े हैं या नहीं खड़े? चूंकि आप लोग तो बल्कि खान साहब खुद दावा करते हैं कि सारे इदारे मेरे साथ खड़े हुए हैं। सर ब्रेक के बाद जवाब दीजिएगा। ब्रेक लेते हैं, देखते रहिएगा न्यूज़ स्पीड। जनरल एजाज वान साहब, सर क्या आप इस बात से इत्तेफाक करते हैं कि जहांगीर तरीन का मामला एहतसाब का मामला नहीं, कहानी असल में कुछ और है? और जरा इसको भी वाजे कर दें जो बात अभी हफीजुल्लाह नियाजी साहब कह रहे थे कि कोई इदारे नहीं खड़े हुए इमरान खान के साथ, और इमरान खान भी इदारों पे एतमाद नहीं करते। देखिए, नियाजी साहब अपनी राय रखने का हक रखते हैं, लेकिन आप बात समझने की कोशिश करें। जो शख्स मौत से नहीं डरता उसको कोई डरा नहीं सकता, ये लिख लें। जी, इमरान खान अपनी सियासी जिंदगी को किसी भी वक्त खत्म करने के लिए तैयार है। वो बनी गाला में जाके बैठ सकता है। वो फैमिली के लिए सियासत नहीं कर रहा। वो एक ख्वाब देखा था उसने और कौम को दिखाया था, जिसकी ताबीर के लिए वो लगा हुआ है। अगर वो उसमें नाकाम हो गया तो वो इक़्तिदार को छोड़ के बनी गाला बैठ जाएगा। जो शख्स इक़्तिदार छोड़ने से न डरता हो, न उसको एस्टेब्लिशमेंट डरा सकती है, न उसको पॉलिटिशियन डरा सकते हैं, न उसको जुडिशरी डरा सकती है, और वो करप्ट आदमी नहीं है। ये इट्स अ राइटिंग ऑन द वॉल। तो जो आदमी फाइनेंशियली करप्ट ना हो, जो आदमी इक़्तिदार की लालच ना रखता हो, सिर्फ एक ख्वाब देख के उसकी ताबीर चाहता हो, उसको कोई भी नहीं डरा सकता।
اسٹیبلشمنٹ ہو یا پولیٹیشنز ہوں، یہ سب مل کے اس کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے. عمران کو یا اللہ نقصان پہنچا سکتا ہے یا اس کی نان پرفارمنس اس کی سیاسی قبر کھو دے گی. اس کے علاوہ کوئی تیسری قوت نہیں ہے جو عمران خان کو ڈرا سکے یا اس کو اقتدار سے الگ کر سکے. اس سے زیادہ کچھ کہنے کی ضرورت نہیں ہے. سر یہ سوالات اس لیے ہو رہے تھے اور خاص جو ہے جہانگیر ترین بڑا واضح یہ بات کہہ چکا ہے، اور ان کے ساتھ جو 40 بندے بیٹھے تھے کہ ہم پی ٹی آئی کا حصہ ہیں اور رہیں گے، نہ یہ فارورڈ بلاک ہے نہ ہم پارٹی چھوڑنے کے متحمل ہو سکتے ہیں. اس سے بڑی اور گارنٹی کیا چاہتی ہیں؟ چاہے ان میں جرت نہیں ہے، چاہے وہ مصلحت کر رہے ہیں، چاہے وہ عقل مندی کر رہے ہیں، نتیجہ یہی ہے کہ وہ چھوڑ کر نہیں جائیں گے. جنرل صاحب آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں، لیکن سوال یہ ہے عمران خان کا تختہ نہیں الٹ سکتے. سر یہ پی ٹی آئی کے لوگ کھلم کھلا جو جہانگیر ترین کی حمایت میں کھڑے ہو گئے ہیں، ان کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں، تو سر وہ جو اس لیے سوال کیا تھا کہ ایک پیج والا معاملہ کہیں کمزور تو نہیں پڑا، چونکہ کہا جاتا ہے کہ جنوبی پنجاب کے لوگ بھی نا باپ کے کہنے پر ہی ادھر ادھر جاتے ہیں، تو جہانگیر ترین کو اس وقت کسی باپ کی حمایت تو نہیں حاصل ہوگی. جو عمران خان کو کمزور کرنے کی کوشش اگر کوئی کر رہا ہے تو وہ ایک دیوار کو ٹکر مار رہا ہے. اینڈ دے شوڈ نو اٹ، چاہے وہ جو بھی ہیں. عمران خان کو ٹکر نہ ماریں، کیونکہ وہ آج اگر ایک اعلان کر دے نا کیونکہ میں الگ ہوتا ہوں، نیا وزیر اعظم بنائے، تو میں دیکھتا ہوں ان اسمبلیوں میں وزیر اعظم کون بنتا ہے. ٹھیک، کون سی پارٹی وزیر اعظم بنائے گی؟ وہ اگر آج الگ ہو جائے نا کہ نیا چن لے نیا وزیر اعظم، تو یہ سوائے گورنمنٹ ڈیزالو کرنے کے اور نئے الیکشن کال کرنے کے کسی کے پاس کوئی آپشن ہی نہیں رہے گی. بھلے وہ پارلیمنٹ کو ڈیزالو نہ کرے، وہ صرف خود الگ ہو جائے کہ میں الگ ہوتا ہوں، بنا لو پارٹی اور بنا لو نیا وزیر اعظم. یعنی آپ یہ سمجھتے ہیں عمران خان کے ساتھ ایک جہانگیر ترین عمران خان کو نقصان نہیں پہنچا سکتے ہیں سر، ان کی حکومت کا تختہ نہیں الٹ سکتے، کیونکہ نون لیگ یہ بات کر رہی ہے کہ جہانگیر ترین کی دائیں جیب میں وفاقی حکومت ہے، بائیں جیب میں پنجاب حکومت ہے، کسی بھی وقت درن تختہ کر سکتے ہیں. میں نے اگلے دن ایک پروگرام میں کہا تھا کہ جیب میں حکومت ہے لیکن جیب اوپر سے سلی ہوئی ہے، اس میں ہاتھ ہی نہیں جاتا. چلیں یہ بات تو ٹھیک ہے نا کہ جہانگیر ترین کو کسی باپ کی حمایت حاصل نہیں ہے، تو کوئی مخالفت بھی نہیں کر رہا ان کی. کسی میں جرت ہی نہیں ہے. نہ چودھری پرویز الہی حکومت گرا سکتا ہے عمران کی، نہ جہانگیر ترین گرا سکتا ہے، اور نہ کوئی اور گرا سکتا ہے. عمران کو سمجھ لیں، عمران ایک ایسا شخص ہے جو ڈرانے سے ڈرتا نہیں، اس کو نہ خوف زدہ کیا جا سکتا ہے، نہ اس کی کوئی کمزوری سے آپ اس کو ڈرا سکتے ہیں، نہ وہ چور ہے، نہ اقتدار کی لالچ ہے اس کو. نیازی صاحب لاسٹ کامنٹ کر دیں سر، آپ کے خیال میں یہ اصل معاملہ ہے کیا؟ معاملہ صرف احتساب کا ہے یا کہانی کچھ اور ہے؟ مسلم نون جو ہے وہ چاہے گی کہ خان صاحب سسک بلک کر اپنے 5 سال پورے کریں. وہ ان کے 5 سال پورے کرنا وہ تھارلی انجوائے کر رہے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ جنرل صاحب کو عمران خان صاحب کو نہ جاننے کی سہولت حاصل ہے. تیسری بات یہ ہے کہ جس خواب کا جو عمران خان صاحب نے ان کو دکھایا ہے وہ 26 اپریل 1996 میں آئے تھے. جنرل صاحب یہ بتا دیں کہ وہ خواب ان کو کب پتہ چلا تھا عمران خان صاحب کو اس پورے 20-22 سال میں کہ وہ خواب کب، کیونکہ وہ خواب جو ہے ان کو 3-4 سال پہلے نظر آیا تھا، پہلے خواب نہیں تھا. انہوں نے جب یہ پارٹی بنائی تھی تو صرف اس لیے بنائی تھی کہ وہ کرکٹ کے اندر ظاہر ہے ان کو بہت ایک اتنی کرزمیٹک پرسنالٹی دنیا نے شاید ہی کو کرکٹ میں دیکھی جو ان کی ہے، جو اس کرزمے کو وہ اس کے علاوہ کچھ نہیں تھا کہ وہ چاہتے تھے کہ وہ he must not sink into oblivion، اور وہ ایک ہوتا ہے کہ چاہت ہوتی ہے. اور پھر بات یہ ہے کہ جہاں تک جانبداری کی تعلق ہے تو میرا خیال ہے کہ جب آپ نے سورس آؤٹ کی ہو، ایک بندہ بتا دیں کہ جو ان کے اوپر پیسے خرچ کرتا ہے، چاہے جہانگیر ترین بیچارہ ہو، چاہے زلفی بخاری ہو، چاہے ریاض ملک صاحب ہو، چاہے عارف نقوی صاحب ہو، کسی کے بارے میں بتا دیں جس کے پیسے کے بارے میں ان کے صاف ستھرا ہونے کا گمان ہے. اگر مجھے ایسا دے دیں تو میں بھی جنرل صاحب بہت شریف ہو جاؤں گا. باقی جنرل صاحب بھی ریٹائرڈ ہے، میں بھی ریٹائرڈ ہوں، ہمیں بہت سے اندر کی باتیں نہیں پتہ. جرنلسٹ کبھی ریٹائرڈ نہیں ہوتا. شمار باتیں محسن نے کر دی ہیں، ویسے تو فوجی بھی نہیں ہوتا آج کل ہوتے ہیں. آپ اندر کی بات اصلی بات نہیں ہوتی. لیکن ایک بات ہے، مسلم نون کو کوئی اسمبلی کی چینج سے نہیں ہے،
इलेक्शन चाहते हैं। ओके सर, और ठीक। ये हकीकत ये है कि इस पार्टी में इमरान खान साहब के बाद ये पार्टी सिंपली जो है बर्फ की तरफ पिघल जाएगी। ठीक है जनरल साहब, आप कुछ अगर इस पे कमेंट करना चाहें फिर क्लोज करूं शो में। सर देखिए, मैं सिर्फ इतना कहना चाहता हूं कि दोनों मेरे दोस्तों ने कह दिया कि मैं इमरान को नहीं जानता हूं जी लेकिन दोनों इस बात से मुत्तफिक हैं कि उसको घर कोई नहीं भेज सकता जी, और वो अपना टेन्योर पूरा करेगा या ये अपोजिशन चाहेगी कि वो पूरा करे। मैंने उस वक्त कहा था कि अगर इमरान खान का कोई नुकसान हुआ तो देखो, ऐसा कोई फंस नहीं जाता, कोई भी ऐसा फंस नहीं जाता। बात इतनी है कि अगर इमरान अपनी नॉन परफॉर्मेंस की वजह से अपनी बेड़ा गर्क करता है तो क्या करे। चले, आपकी राय है, आप राय रखते रहें। मैं समझता हूं कि इमरान खान ये अपना टेन्योर पूरा करेगा और उसके बाद देखेंगे। अगर मोहसिन बेग साहब ने एक बात की, मैं जरूर करना चाहता हूं। उन्होंने कहा अगली दफा इमरान का टिकट कोई नहीं लेगा, तो इसका मतलब है जरदारी और नवाज शरीफ का टिकट ही चलेगा। और अगर इस कौम का यही चॉइस है तो देख लें कल का डिस्का का इलेक्शन। सर, वो मरियम ने कहा कि मेरा टिकट चला, पैसे नहीं चले। वो हकीकत है इस मुल्क की। हमने उसके लिए इमरान खान को सपोर्ट किया था। जी जी न्याय साहब, लेकिन अब हम उस काम में उसकी मुआवनत नहीं करना चाहते।